बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे दोस्तों, प्यारे हजरात, आज हम आपके सामने ऐसे वाक़े के बारे में बयान करेंगे जो बहुत ही आपको सुन के बहुत ही अच्छा लगेगा और दोस्तों आपको दिल को सुकून मिलेगा बहुत ही ज़्यादा। इमाम ज़ैनुल आबिदीन रहमतुल्लाह अलैह का एक वाक़या है। वाक़या करबला के बाद एक दिन इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम लोगों में खाना तकसीम कर रहे थे। खाना लेने वालों की कतार में से एक शख्स जब इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम के पास आता है खाना लेने के लिए, इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम उस शख्स को देखते हैं और फिर उसको खाना दे देते हैं। वो शख्स कहता है, तो दोस्तों ये वो ऐसा वाक़या है मेरे प्यारे दोस्तों, आपको बता दें ये आपको दिल में ये हमारा इस्लाम क्या कहता है और हमारा इस्लाम क्या बताता है। तो दोस्तों जो भी कोई मेरे चैनल पे आया होगा नया तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लिया करो दोस्तों, और आने वाला वीडियो भी जो आपके पास आ जाए, और जो हमारी बातों में कोई दिक्कत है और ये जो इसमें कोई भी हम फ़ोटो या कुछ भी इस्तेमाल करते हैं उसके लिए उससे वाक़े से कोई लेना देना नहीं है, ये खाली आपको एक दिखाने के लिए हम ये लगाते हैं फ़ोटो। तो दोस्तों जब वो शख्स इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम के पास आए तो वो शख्स कहता है, आपने शायद मुझे पहचाना नहीं। कौन शख्स कहता है? जो वो शख्स वहाँ पे खाना जब तकसीम कर रहे थे इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम, तो वही शख्स बोलता है कि आपने मुझे पहचाना नहीं। इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, हम तुझे पहचानते हैं, तुम खाना लो और खाओ। उस शख्स ने कहा, नहीं, आप मुझे पहचान नहीं रहे, अगर पहचानते तो मुझे आप खाना ना देते। तो दोस्तों ये हमारा इस्लाम है जो हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखा के गए हैं। क्योंकि देखो एक खाना खाने आया है और फिर वो खाना तो एक खा रहा है और फिर बोलता है उनके जो अहले बैत हैं उनको, यानी कि इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम को बोलता है कि तुम मुझे पहचान नहीं रहे, और लेकिन हमारे ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम क्या फरमा रहे हैं? अरे भाई तुम खाना खाओ, मैं आपको पहचानता हूँ। तो आपको समझ में आई ये बात? ये बहुत ही ऐसी बात है दोस्तों। उस शख्स ने कहा, नहीं, आप मुझे पहचान नहीं रहे, अगर पहचानते तो मुझे आप खाना ना देते। इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए बंदे, खुदा में तुझे कैसे भूल सकता हूँ। जब हम कैदी थे और तुम्हारे शहर से गुजर रहे थे तब तुमने हमें अहले बैत को पत्थर मारे थे। सुभान अल्लाह। ये कौन कह रहे हैं? ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम वही उसको फरमा रहे हैं, उस बंदे को, जब वो ये जीत के, और ये कि आप कैदी नहीं थे ये, और उस बंदे ने तमाम अहले बैत को पत्थर मारे थे। तो दोस्तों ये बात ऐसी है, ये बात समझने की है, जो हमारे नबी रसूलुल्लाह करीम दोनों जहां के मालिक सरकार आलम उन्होंने फरमाया है, कोई भी अपने घर में कुछ भी आ जाए, दुश्मन आ जाए, कोई दोस्त आ जाए, वो सब भूल के उसको देखो, उससे मिलो, प्यार मोहब्बत की बात करो, ना कि उसके तकरार करो। ये हमारे इस्लाम में नहीं है। तो मेरे दोस्तों इस्लाम हमें फ्री में नहीं मिला है, इस इस्लाम के लिए बहुत सी हमने कुर्बानियाँ दी है। हमारे नबी इकराम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें किस तरह से इस्लाम दिया है, इसकी हमें हिफाजत करनी है आखिरी दम तक, ता क़यामत तक हमें इसको एक नौकर बना के गए हैं हमारे नबी करीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो दोस्तों हम कैसे भूल सकते हैं? और इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम को ये बंदा किस तरह से बोल रहा है कि आपने पहचाना नहीं, लेकिन वो पहचानते थे उसको। तो आगे देखो, ये हमारे
امام زین العابدین علیہ السلام ان کو کیا بولتے ہیں؟ سنو میرے دوست، تب ہم تمہارے مہمان تھے، تم نے جو ہمارے ساتھ کیا وہ تمہاری تربیت و سلوک تھا، اور آج ہم آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے در پر آئے ہو، اور جو میں نے کیا وہ ہم آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت و سلوک ہے۔ ہم آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے در پر جو بھی آیا کبھی خالی نہیں گیا۔ سبحان اللہ۔ تو دوستو، یہ ہے ہمارا اسلام جو ہمارے نبی کریم رسول اللہ اپنی امت کو دے کے گئے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ بھولو مت، کتنے ہمارے صحابہ اکرام، کتنے ہمارے نوجوان جو صحابہ اکرام تھے، کتنے جنگ بدر کی، کتنے غزوہ ہند، کتنے ہمارے جو صحابہ اکرام کس طرح سے شہید ہو گئے، اور 10 20 ہزار اور لاکھوں کی تعداد میں وہ مکار کفار ہوا کرتے تھے، اور ہم کیسے بھول جائیں گے اپنے میرے دوستوں اپنے اس اسلام کو؟ کیسے نیچا دیکھ سکتے ہیں ہم؟ یہ ہے ہمارا اسلام۔ دیکھو، دشمن گھر پہ آیا، امام زین العابدین علیہ السلام کیا فرمایا ان کو؟ یہ ایک سبق ہے ہم امت کے لیے، جو ہم اسلام کو آج جو ٹھیکیدار بنے ہوئے ہیں ان کے گھر پہ جاتا ہے۔ آج ہم نے بہت جگہ دیکھا ہے، کوئی مسجد میں آتا ہے، کوئی بیچارہ، کوئی جو بھی ہو، چور ہو، کچھ بھی ہو، لیکن مسجد میں آتا ہے تو وہاں کے محلے والے اس کو بیچارے کو اس مسجد میں بھی رہنے نہیں دیتے، ٹھکانہ نہیں دیتے۔ کیا یہی ہے ہمارا اسلام؟ سچ بات ہے، کوئی چور بھی آتا ہے لیکن کوئی اچھا آدمی آ جائے اس کو بھی نہیں دینے دیتے۔ یا اللہ کا گھر اللہ خود حفاظت کرنے والا ہے، نہ کہ ہم انسان اس کی حفاظت کریں گے۔ ارے کوئی وہ کتنا کھا لے گا اس میں سے، آخرکار اس کو دینا پڑے گا۔ اور یہ دیکھ لو، کسی ہم غیر مذہب کے انسان کو کیسے اپنی مسجد میں بٹھا سکتے ہیں؟ اس کو اچھی طرح دیکھو، گھر مسجد میں نہیں بٹھا سکتے، اپنے گھر میں لے جاؤ۔ یہ ہے سنت نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس پہ چلو۔ جب چلو گے جب ہی تم کامیاب ہو جاؤ گے، اس دنیا میں بھی اور آخرت کے لیے بھی۔ یہ ہمارے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں کیا سکھا کے گئے، کیا سمجھا کے گئے، کیا تربیت دے کے گئے۔ ہمیں یہ نہیں کہ ایک دوسرے سے ہم کینہ کریں اور اس کو منہ پھیر لیں۔ ارے دشمنی نہیں، دنیا میں جو کوئی نیت اچھی ہوگی، یہ سچ بار بار یہ کوئی بھی ہمارے صحابہ اکرام ولی اللہ جو بھی کوئی بھی آئے ہیں انہوں نے پیار بانٹا ہے، اور پیار سے ہی یہ ہمارا اسلام پھیلا ہے، نہ کہ کسی تکرار سے۔ آج تک کی تاریخ میں تم اٹھا کے دیکھ لو، سب سے زیادہ اگر پھیلا ہے دنیا میں وہ اسلام پھیلا ہے، اور اسلام کے بعد کوئی نہیں۔ وہ گور گھٹ تو رہے لیکن آج بھی سبحان اللہ اسلام ہمارا اس طرح پھیلتا ہے جیسے کہ پیٹرول کو اگر نیچے بگیل دو وہ کس طرح پھیلتا ہے، اس میں آگ لگانے سے کس طرح پھیل جاتا ہے، اس طرح اسلام ہمارا پھیلتا ہے آگے آگے، کیونکہ یہ پیارا اسلام ہے، اس میں کوئی تکرار نہیں، اس میں کوئی جھوٹ نہیں چلتا۔ یہ ہے اہل بیت کی سنت، رسول کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو راستے ہیں یہ ہوتے ہیں۔ تو میرے پیارے دوستو، میں تو آپ کو یہی کہنا چاہتا ہوں، بس نبی کی سنتوں پہ چلو، نبی کی سنت پہ چلو گے تو کامیاب ہو جاؤ گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو رحم و کرم اور اپنے رحم اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔